इंसान अहले अरब के लिए मुखातिब अव्वल फरमाया हमने इसको अरबी ज़ुबान का कुरान बनाया, ये तर्जमा उन्होंने किया है। ये हमने कुरान बनाया, इसका नाज़िल फरमाया, ये वे इख्तियार फरमाया कि मैं तुमसे अरबी में कलाम करूं, क्योंकि मुखातिब अव्वल तुम हो और मैंने तुम्हें ज़ुबान दी है अरबी, और फिर मैंने तुम्हें 5 सेंसेस दिए हैं। उन्हीं 5 सेंसेस को कहते हैं अकल। अगले प्रोग्राम किसी में बताऊंगा मैं अकल का माना क्या होता है, पहले भी शायद बताया है। अकल, इनका इस्तेमाल करना। फरमाया मैंने तुम्हारी ज़ुबान में इसको नाजिल किया ताकि तुम इसे समझो, इस पे गौर व फिक्र करो और देखो कि ये कुरान तुम्हें क्या कह रहा है, और देखो ये कुरान कहाँ से आया है। असल में यहाँ पर वो ना एक चीज़ है जो यहाँ पर नहीं, वो दूसरी सूरतों को जोड़ करने से, मिलाने से समझ आती है। वो कहते थे कि ये किताब, ये तो नबी के सल्लम ने अपनी तरफ से बना लिया है, तो अब यहाँ ये बताया गया अगर इन्होंने अपनी तरफ से बना लिया है तो तुम भी तो अरबी बोलते हो ना, गौर करो, अकल करो। अगर ये इन्होंने अपनी तरफ से बना लिया है तो तुम भी अरबी बोलते हो, अरबी में है, तुम्हारी ज़ुबान में है, तो तुम्हें इस जैसा बना के लाओ। और अगर तुम नहीं ला सकते तो फिर इसके ऊपर समझो कि वह इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना लअलियुन हकीम, ये यहाँ का नहीं है बनाया हुआ, यकीनन ये ऊपर से आया है, ये लौह महफूज में से है और हमारे नज़दीक ये बहुत बुलंद मर्तबा हिकमत वाली किताब है। लअलियुन हकीम, यहाँ कुरान की शान में ये लफ्ज़ क्यों आया है इस पर टाइम नहीं कि मैं बता सकूं, फिर इंशाअल्लाह किसी वक्त। और ये कुरान जो है, अब उसके साथ जो वो सलूक कर रहे हैं कुरान के साथ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, सियाबा के साथ, उसका तकाजा तो ये था कि हम पंजाबी में कहते हैं नहीं मानदा ते ना मन रहन दे, ख़त्म। लेकिन यहाँ क्या करम है, क्या इनायात है। वो क्या कह रहे हैं, वलगौ फीही लअल्लकुम तगलिबून, वो शोर मचाते हैं जब कुरान पढ़ा जाता है, कुरान सुनाने वाले को ज़ख्मी करते हैं, कुरान पढ़ने वालों के ऊपर क़यामतें डालते हैं और अल्लाह ताला के बारे में नाउज़ु बिल्लाह गलत अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। इसके बावजूद चूँकि वो रब है और वो रहीम है, उसकी रहमत का ये तकाजा है कि उसकी हिकमतों का ये तकाजा है। क्या तकाजा है? आफा नदरिबू, बहुत अजीम आयत है, बहुत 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 अजीम आयत है। आफा नदरिबू अनकुम ज़िक्रा सफ़हन अन कुंतुम कौमम मुसरिफून। माँ बेटे से कहती है ये जो करता है ना, ये इसका मामला रहा, रोटी मैंने इसके लिए पका के रखी है। वो किसी ने बात सुनाई थी, एक टीचर ने, कि वो बच्चा माँ को बहुत मार के आया, बहुत बुरा हाल किया, तो वो माँ स्कूल रोटी लेके आई और टीचर को कहती है कि अगर मैंने दी तो इसने खानी नहीं है, तुम दे दो, सुबह भी लड़के आया है, चूँकि मैं रोटी खाना इसका हक है, अब वो मामता मेरा हक है, तो इसकी इस बदतमीज़ी की वजह से मैं इसको रोटी देना तो ख़त्म नहीं कर दूँगी। क्या बात है। अल्लाह ताला फरमाता है ये तुम्हारा ये रूड होना और हद से गुज़र जाना और लोगों को इस कदर तकालीफ देना और मैं हुजूर को तकालीफ देना और इसका इस्तेहज़ा करना, मजाक उड़ाना, ये तुम्हारी सारी हरकतें आफा नदरिबु अनकुम ज़िक्रा अन कुंतुम कौमम मुसरिफीन, ये जो तुम्हारे रूह की ग़िज़ा है, जिससे तुम्हारे नफ्स ने सुधरना है, जिसकी जो वो ग़िज़ा है जिसकी वजह से तुमने आगे जहान में जाने के काबिल होना है, क्या मैं वो तुम्हें खाना देना छोड़ दूं? क्या मैं वो कुरान को नाजिल करना छोड़ दूं? क्या मेरा हबीब तुम्हें बताना छोड़ दे? वो तुम्हारा मामला है। मेरी रहमत और मेरी रबूबियत का तकाजा है कि मैं तुम्हारे कामों को देखकर मेरी अता नहीं रुकेगी, वो उसी तरह चलती रहेगी जैसे पहले चलती थी, और तुम्हें इख्तियार है
چاہے اسے قبول کرو، فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ، اور چاہے تو اپنے آپ کو اس سے دور کر لو، یہ تو تمہارا اختیار ہے جو میں نے دیا ہے، لیکن میری رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ میں تمہیں دوں گا، میں عنایت کروں گا۔ اور وَكَمَّا أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، یہ جو تمہارا رویہ ہے تاریخ اٹھا کر دیکھو، یہ پہلے بھی اسی طرح رہا ہے۔ فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا وَمَضَىٰ مَثَلُ الْأَوَّلِينَ، تمہارا رویہ اس وجہ سے ہے کہ تم الیٹ فیملی سے ہو، اور تم نے چھوٹوں کو اپنے ساتھ لگا رکھا ہے، اور تم یہ سمجھتے ہو کہ مال و دولت ہے۔ وہ جو تم سے پہلے تھے نا، ان کے اندر بھی مال و دولت زیادہ تھا، ان کی قوتیں بھی زیادہ تھیں، لیکن ان کا کیا حشر ہوا؟ یہاں پر دو باتیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ جو کچھ بھی کرتے رہے، میں نے ان کو اپنی عطا کا ہاتھ نہیں روکا، دست رحمت ان سے نہیں روکا، اس طرح میں تم سے بھی نہیں روکوں گا۔ ان کا بھی ایک انجام ہوا، تمہارا بھی ایک انجام ہوگا، وہ بھی فیل ہو گئے اور تم بھی فیل ہو گئے، مگر میں چونکہ کریم ہوں، میرا فیض جاری و ساری رہے گا۔ کیا کمال ہے! اور فرمایا اگر تم ان باتوں پہ غور و فکر کرو، کائنات کے اوپر، جہان کے اوپر، آگے وہ جہان کے اوپر غور کرنے والی اگلی آیت آ رہی ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، میں نے جو تمہاری فطرت کے اندر رکھا ہے اس سے دھیان کرو اور تفکر کرو، عقل، شعور، وہ پیچھے یہ لفظ آ گیا ہے لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اگر اس کو تم بروئے کار لاؤ اور سوچو، اور جو میں آگے مثالیں دینے والا ہوں اس کے اوپر غور کرو، تو نتیجہ یہ نکلے گا، تم اس نتیجے پر پہنچ جاؤ گے، اور تم یہ کہو گے جب تم سے پوچھا جائے کہ بتاؤ یہ زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا ہے، تو تم صرف اللہ ہی نہیں کہو گے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے، نہیں، بلکہ تم یہ کہو گے خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، وہ جو تمہارا میرے بارے میں غلط گمان ہے نا کہ سارے جہان کو میں اکیلا کنٹرول نہیں کرتا، یا میں سارے جہان کو اکیلا نہیں جانتا، یا آگے میں حساب نہیں کر سکتا، یا میں آگے قیامت کو برپا نہیں کر سکتا، تو جب تم غور و فکر کرو گے اور پھر تم سے عقل کا استعمال کرو گے، جب پھر تم سے یہ سوال کیا جائے گا تو تم صرف خلق السماوات والارض یقولن اللہ نہیں کہو گے، بلکہ تم اس نتیجے تک پہنچ جاؤ گے کہ ہاں وہ اللہ علیم ہے، اس جہان میں بھی اکیلا علیم ہے خدا ہونے کے اعتبار سے، اگلے جہان میں بھی اکیلا علیم ہوگا، وہ جو ہم کہتے ہیں نا اس کو کیسے پتہ چلے گا، نہیں، اسے یہاں بھی پتہ وہاں بھی پتہ، اس کی یہاں بھی قدرت اور وہاں بھی قدرت، اور اس نے اپنی قدرتیں دکھائی ہیں۔ یعنی اس آیت کے اندر ان کا عقیدہ بیان نہیں ہو رہا کہ وہ یہ مانتے ہیں، اللہ کو عزیز بھی مانتے ہیں، اللہ کو علیم بھی مانتے ہیں، وہ تو یہ کہتے ہیں ہاں جی وہ اللہ نے زمین آسمان کو پیدا کیا، وہ عزیز بھی ہے، وہ علیم بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ بعض لوگوں نے یہ 5-6 آیتیں ان کو سمجھنے میں بڑی غلطی کی ہے۔ یہ آیت پچھلی صورتوں میں بھی آئی ہے اور زخرف میں یہ 2 بار آئی ہے، اور زخرف میں پھر اس کی پوری تفسیر بیان ہو گئی ہے۔ میرا ارادہ ہے کہ میں نے توحید اور رد شرک پر جب کام کیا تھا پروگرام، ان آیات کو میں نے ایک اینگل سے بتایا تھا، اب وہ دوسرا اینگل بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اور مجھے ہمت توفیق دے کہ اسی عقیدہ آخرت کے بارے میں اس آیت کو دوبارہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے بار بار کفار و مشرکین کے سامنے اپنی صفت عزیز کا ذکر کیا۔ عزیز کا کیا معنی ہوتا ہے اس وقت میں وہ نہیں عرض کروں گا۔ اگر وہ مشرک یہ کہتے تھے، مثلا اگر ان کا یہ یقین تھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان سے پوچھیں کہ تو آسمان کو کس نے پیدا کیا، تو وہ جواب دیں گے کہ عزیز اور علیم نے۔ اگر یہ وہ مان رہے ہیں، ان کا عقیدہ ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کو اپنے عزیز ہونے کی اتنی دلیلیں کیوں دینی پڑ رہی ہیں؟ وہ بلال کو مار کیوں رہے ہیں؟ وہ سمیہ کو کیوں مار رہے ہیں؟ وہ زنیرہ کو کیوں مار رہے ہیں؟ اگر ان کا یہی عزیز و علیم والا عقیدہ تھا، نہیں،
ताकिलून को इसके साथ मिलाएं। और बाद में वजअलू लहू, अब ये देखें यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि ये जो है ना ये वो कह रहे हैं, और आगे देखें वजअलू लहू मिन इबादिही जुज़आ, और उसकी मखलूक को जिनमें जिन भी हैं सूरज तारे भी हैं उनको उन्होंने खुदा का हिस्सा बना दिया। तो अब अगर वो अजीज और अलीम मान रहे हैं तो ये अगली आयत में वो तो हिस्सा बना रहे हैं कि वो अकेला अजीज नहीं है, वो अलीम नहीं है। इन्नल इंसान लकफूरुम मुबीन, तो वो उसके लिए यहाँ तो लिखा है इंसान खुल्लम खुल्ला ना शुक्रा, ये नहीं उसका मतलब। एक कफूर मुबीन का और तर्जमा होता है, वो मैं दोबारा इंशाल्लाह जब इसको बयान करूँगा फिर मैं कहूँगा, बताऊँगा कि इन्नल इंसान लकफूर का क्या मतलब होता है। यानी तज़ाद देखें, इसका मतलब ये उनका अकीदा नहीं है। अब अल्लाह ताला अपनी कुदरतों का इजहार फरमा रहा है और बता ये रहा है अगर मैं ये करूँगा, यहाँ पर मैंने ऐसे रास्ते बनाए हैं तुम्हारे लिए, तो फिर मैं आगे भी ये सारा करूँगा। यानी इस जहान की मिसाल देकर उससे इस्तदलाल फरमाकर बंदों को समझाने के लिए, उसे इस्तदलाल फरमाने की क्या ज़रूरत है, इनकी इंसानों की लैंग्वेज के मुताबिक वो फरमाकर फिर अल्लाह ताला आगे ये मिसाल दे रहा है। फरमाया अल्लज़ी, वही तो है, सुभान अल्लाह, वही तो है। कौन? अल अजीज, ये पीछे आया अल अजीजुल अलीमुल लज़ी। ये जो वक़फ़ होते हैं ना, बहुत गहराई होती है इनके अंदर। यहाँ पर जो वक़फ़ आया है वो गोल दायरा है और उसके ऊपर एक ला पड़ा हुआ है। इसका मतलब ये है कि वाला लयकूलुन्ना खलक़हुन्नल अज़ीज़ुल अलीम में जो बात हुई है ये कंप्लीट नहीं है, ये अनकम्प्लीट है। यहाँ से किसी मज़मून को शुरू किया गया है, ये आगे चल रहा है। और फिर जो अल्लाह जी फरमाया ये पीछे जाता है कि वो जो अजीज़ और अलीम है उसका ये काम है, उस अजीज़ अलीम का ये काम है जअलकुमुल अर्दा महदा, जिसने ज़मीन को फर्श बिछौना बना दिया। बिछौना बनाने का क्या मतलब है? तुम्हारे लिए आसानी पैदा कर दी कि तुम इसके ऊपर रह सकते हो, तुम इसके ऊपर चल फिर सकते हो, तुम इसके ऊपर अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हो। ये किसने इंतज़ाम किया है? अजीज़ और अलीम ने, उसने ये काम किया, तुम्हारे लिए ये किया है। और वजअल लकुम फ़ीहा सुबुला, और इसमें तुम्हारे लिए रास्ते कर दिए। ये जितनी सड़कें, जितने रोड, जो कुछ है, और यहाँ तो एक सीधा रोड या मोटरवे पर हम सफ़र करते हैं। उस ज़माने में अरब के अंदर सहरा में, पहाड़ों में और दूसरे मुल्कों में जाने के लिए सुरंगों के नीचे से जिस तरह से जाया जाता था, वो पहाड़ों का जिक्र कुरान करीम में जिस तरह से आता है। फरमाया कि ये जो रास्ते बने हुए हैं मैंने बनाए हैं और तुम्हारे लिए बनाए हैं। लअल्लकुम तहतदून, दो मतलब हैं इसके। एक मतलब ये है कि ये जो तभी दुनिया है ना जिसके अंदर तुम रह रहे हो, तुम इस मंजिल से दूसरी मंजिल तक पहुंच सको, ये रास्ता मैंने बना दिया। ये तो एक सती बात है, तभी बात है, हयाती बात है, जिस्मानी बात है। अब वो जो अंडरलाइन है, जो बैन सुतूर बात है, जो अल्लाह ताला समझा रहा है और शुबे का इजाला फरमा रहा है, वो ज़रा आगे जाकर आती है। लेकिन थोड़ा सा मैं यहाँ ये बात अर्ज कर दूँ। फरमाया जिसने यहाँ तुम्हारे लिए ज़मीन बनाई है और रास्ते बनाए हैं ताकि तुम अपनी मंजिल मकसूद को पहुँच जाओ, जैसे उसने तुम्हारी तभी ज़िंदगी के अंदर ये इह्तिमाम किया है, वाह क्या बात है, ये रुकू इसी बात पर ख़त्म होता है। इसी तरह उसने तुम्हारी जो नफ्स की रूह की ज़िंदगी है उसके लिए भी रास्ते बनाए हैं, उसके लिए भी एक ज़मीन बनाई है, और उस रास्ते पर चलाने के लिए तुम्हें हिदायत दी हैं। और चलती फिरती सूरत के अंदर
انبیاء کو بھیجا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور وہ بھی رستے بنائے ہیں، اور قرآن کو نازل کیا، اور وہ عربی میں نازل کیا جس کا بیان پہلے ہے، اور جب تم اس پر چلو گے تو جیسے منزل یہاں پا لیتے ہو نا، اسی طرح آخرت کی سمجھنے کے لیے بھی تم منزل پا لو گے، تمہیں وہ پتہ چل جائے گا۔ یعنی تبھی دنیا سے علم خداوندی اور قدرت خداوندی تک پہنچنے کا جو راستہ ہے نا وہ تمہیں سمجھ آ جائے گا۔ اور لعلکم تہتدون، تاکہ تم کیا مطلب ہے؟ تاکہ تم راہ پالو، کس کی؟ تبھی کی، اور اعتقادی اور عقلی اور ایمانی کی۔ آگے وہ جو بات بتانی ہے وہ آگے ارشاد ہو گیا ہے، والذی نزل، واہ، سپر پیس آ گیا اصل بات کا، جس کو میں اشاروں میں کہہ رہا ہوں، آیت اس کو اپنے لفظوں میں فرما رہی ہے۔ والذی نزل، وہ عزیز اور علیم کا دیکھیں جوڑ جو ہے نا وہ کس طرح سے ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ وہ اللہ جو عزیز اور علیم ہے، اس کی شان یہ ہے، نزل من السماء ماء بقدر، جب وہ آسمان سے پانی نازل فرماتا ہے تو وہ اتنا نازل فرماتا ہے جتنے پانی کی تمہیں ضرورت ہوتی ہے۔ تمہیں سے مراد انسان نہیں، اس پانی کی ضرورت زمین کو بھی ہوتی ہے، کیڑے مکوڑوں کو بھی ہوتی ہے، حیوانات کو بھی ہوتی ہے، نباتات کی بھی ہوتی ہے۔ یعنی چونکہ وہ رب ہے نا، وہ تو رب العالمین ہے، وہ ہر چیز کا رب ہے۔ کیا لفظ آیا، فرمایا کیا اندازے ہیں اس کے، فرمایا سمجھانے کے لیے بندوں کو فرما رہا ہے یہ جو میں پانی اتارتا ہوں نا، یہ میرے ایک پلاننگ پروگرام سکیم کے تحت ہوتا ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ کتنا نازل کرنا ہے، میں نے اس کے پیمانے مقرر کر دیے ہیں، انہی پیمانوں کے مطابق میں آسمان سے پانی کو نازل کرتا ہوں۔ فَأَنشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا، اور وہ جو پانی آیا ہے اس سے مردہ شہر کو زندہ کر دیا۔ فَأَحْيَيْنَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، کہیں اس کا یہ اسلوب ہوتا ہے کہ مردہ زمین کو زندہ کر دیا، اور کبھی ہوتا ہے بلدۃ میتا، شہر کو زندہ کر دیا، کیونکہ وہ شہر ہی زندہ ہو جاتا ہے، وہ جل تھل ہو جاتی ہے، بہاریں آ جاتی ہیں، تو وہ مردہ شہر زندہ ہو گئے، اور مردہ زمینیں زندہ ہو گئیں، اور نباتات اگ گئے۔ فَأَنشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا، وہ جو پانی آیا اس سے یہ ہو گیا۔ اب وہ بات آ گئی جس کے فرمانے کے لیے اس نے ساری تمہید باندھی ہے۔ فرمایا جیسے تم میری اس قدرت کو دیکھ رہے ہو، کس قدرت کو؟ میں نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا، میں نے راستے بنائے، میں نے شہر بنائے، میں نے آسمان سے پانی عین ایک اندازے کے مطابق نازل کیا، اور مردہ کو زندہ کیا۔ جب تم پیچھے لعلکم تعقلون پیچھے آیا تھا، اگر 5 سینسز کو یوز کرو گے، عقل کو یوز کرو گے، تو تمہیں سمجھنے میں یہ کوئی مشکل نہیں ہوگی کہ جیسے بارش سے میں شہروں کو، زمینوں کو زندہ کرتا ہوں، فصلوں کو اگاتا ہوں، کذالک تخرجون، اسی طرح سے میں تمہیں قبروں سے زندہ کر کے کھڑا کر دوں گا۔ سبحان اللہ، یہ تخرجون کا جو لفظ ہے، کذالک تخرجون، یہ بہت اسلوب آیا ہے۔ میرے سامنے یہ الفاظ تھے، نباتات ہے، نشر ہے، اثر ہے، حساب تھا، میرا یہ خیال تھا کہ میں ہر ایک کی الگ الگ آیتیں پڑھوں، پھر میں نے کہا نہیں، یہ ایک اسلوب دوسرا بھی ہے، تو یہ اسلوب جو ہے وہ مجموعی طور پر اس کے اندر آ جاتا ہے کہ یہ بارشوں والی بھی آ گئی، نباتات والی بھی آ گئی، اس کے علم والی بھی آ گئی، تو وہ اکٹھی وہاں پر بھی وہ باتیں آ جاتی ہیں۔ فرمایا اسی طرح میں تمہیں نکالوں گا۔ آگے پھر اگلی آیت، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ فرمایا میں نے یہ کیا، مردوں کو اسی طرح سے زندہ کروں گا دنیا کو، اور پھر فرمایا والذی خلق الازواج کلھا،
इसके ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर बड़ी रिसर्च हुई है, हो रही है और होती रहेगी। अभी तक वेस्ट पूरे को एक चीज ऐसी नहीं मिल सकी जो तन्हा हो और कोई फंक्शन कर रही हो। वाह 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 वाह। ज़ौज का क्या मतलब होता है? हर चीज का जोड़ा है और एक चीज दूसरे के साथ मिलकर अपना रोल अदा करती है। हमारे यहाँ ज्यादातर मियाँ बीवी को ज़ौज, बल्कि ज़ौज खामद का भी कुरान में तो कहा गया, हमारे मुआशरे या सोसाइटी में नहीं, वो ज़ौजा ही होती है बेचारी, तो वो ज़ौजा ही होती है, बंदा भी ज़ौज होता है। अच्छा, अब वो ज़ौज दोनों मिलते हैं तो एक सिलसिला बनता है, एक फंक्शन होता है। तो अल्लाह ताला वेस्ट कहता है कि अभी तक कोई चीज ऐसी नहीं कि जो तन्हा हो और वो अपना रोल अदा कर रही हो। तो बताया ये जा रहा है कि अल्लाह वो है कि जो तने तन्हा अपना रोल अदा कर रहा है, वरना दुनिया के अंदर हर चीज जोड़ा बन के अपना रोल अदा करती है। सुभान अल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, पाक है वो जात जो बगैर किसी जोड़े के तने तन्हा अपना सारा रोल अदा कर रही है। सुभान अल्लाह। जब सुभान आए तो मुराकबा करें, वहां पर क्यों सुभान आया है? ये शान तंज़ीह है। किस बात से शान तंज़ीह है? वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, हर चीज का जोड़ा बनाया है। अच्छा, अब जोड़े के अंदर यहां एक और बात है, क्योंकि क़यामत अकीदा आखरत और शान खुदावंदी, इल्म खुदावंदी की, इस जहत से मैं बात कर रहा हूं आपसे। वो मुनकर है क़यामत के, कहते हैं नहीं आएगी। अच्छा, अब नहीं आएगी नहीं कहते, कहते हैं नहीं लाई जाएगी। कैसे पता होगा? कौन लाएगा? खुदा लाने नहीं देंगे क्या? यानी वो गोरख धंधा बहुत इकट्ठा हुआ था और वो मान ही रहे थे कि इस जहान के बाद कोई जहान होगा। अब उनको एक बात समझा रही, यहां भी वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, अगर कोई मेरी बेटी या बेटा ज़ौक़ रखने वाले हों तो ये जो अज़वाज आयत है ना, ज़ौजैन इस्नैन, जोड़े जोड़े, इनको इकट्ठा करें और फिर वहां उनको अपनी अपनी जगह के रख के देखें कि अल्लाह ताला फरमाता है मिन कुल्ली शैइन खलक़ना ज़ौजैन लअल्लकुम तज़क्करून। जब हर चीज का मैंने जोड़ा बनाया है तो तुम ये कह रहे हो वक़ालू इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया नमूतु व नहया व मा युहलिकुना इल्ला दहर, बस ये सिर्फ जमाना है, इसके अलावा तो कोई दूसरा जहान आने वाला नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है जब मैंने हर चीज का जोड़ा बनाया है और मिलकर उनका फंक्शन हो रहा है, तुम जरा लअल्लकुम ताकिलून, ये जो मैंने दिया है ना, ये फ्रेश लेकर मेरे पास ना वापस आ जाना, इसको जरा इस्तेमाल करके बताओ। अगर हर चीज का जोड़ा है तो ये दुनिया है। अब ये फंक्शन कैसे करेगी, इसका नतीजा कैसे निकलेगा, इसका रिजल्ट कैसे निकलेगा? अगर इसका जोड़ा आखिरत नहीं है तो फिर ये कैसे फंक्शन करेगी? और हर चीज का मैंने जोड़ा बना दिया। और वजअलकुम मिनल फुल्क वल अनआम मा तरकबून, उसके बाद फरमाया मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या इंतज़ाम फरमाए हैं, कश्तियाँ बनाई, चुपाए जानवर पैदा किए जिन पर तुम सवार होते हो। अब वो सवारियों की बात लाकर फरमाया जब तुम वो सवारियों पर बैठते हो, लितस्तवू अला ज़ुहूरिही सुम्मा तज़कुरू निअमत रब्बिकुम इज़ा स्तवैतुम अलैहि व तक़ूलू। अब वो खालक सुबहान लफ्ज़ आ गया। फरमाया ये मैंने तुम्हारे लिए जानवर बनाए हैं, पैदा किए हैं जोड़े जोड़े, यानी बात इन जोड़ों की हो रही है और कोई और जोड़ा समझाया जा रहा है। वाह। फरमाया तुम इन पर बैठते हो, इसके ऊपर कंट्रोल करते हो, और जब तुम इसके ऊपर कंट्रोल कर लेते हो, जम कर बैठ जाते हो, इसके खा वो जहाज हो या वो साइकिल हो, मोटरसाइकिल हो, वो ट्रेन हो, कोई चलाने वाला ड्राइवर हो, वो जहाज हो, कंकोड और रॉकेट तक जब तुम बैठ जाते हो उसके ऊपर, मैंने तुम्हें ये इजाज़ दिया है। सुम्मा तज़कुरू निअमत रब्बिकुम, उस वक़्त जो अपने रब का जिक्र है ना वो सामने लाओ
کہ یہ سارا کچھ اس نے کیا ہے، یہ نعمت اس نے عطا کی ہے، اور اس کا شکریہ ادا کرو۔ اور شکریہ کیا ہے؟ تم یہ کہہ دو سبحان الذی، اس کو کسی شریک کی ضرورت نہیں ہے، وہ کمزور نہیں ہے، وہ ناتواں نہیں ہے، نہ اس جہان میں نہ اس جہان میں۔ سبحان اللہ جی کہا تو تمہارا شکریہ ہو گیا۔ اور یہ کہو سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین، اے اللہ تو نے جوڑے بنائے، سواری کے لیے دیے، اور ان کو تو نے ہمارے کنٹرول میں کر دیا۔ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رُكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، ہمارے کنٹرول میں کر دیا۔ ورنہ وَمَا كُنَّا لَهُ قَارِنِينَ، ہم ان کو اپنے کنٹرول میں کیسے کر سکتے تھے؟ یہ تو تیری عطا ہے۔ اب دنیا کے سفر کی بات ہو رہی ہے، اور پہلے آ گیا ہے كَذَلِكَ تُخْرَجُونَ، اسی طرح سے میں تمہیں قبروں سے نکالوں گا۔ یہ جوڑ دیکھیں ذرا، اسی طرح سے قبروں سے نکالوں گا۔ تم سفر کر رہے ہو اور اپنی منزل مقصود تک تم نے پہنچنا ہے، اور سبل اللہ لعلکم تہتدون، میں نے تمہارے لیے راستے بنا دیے ہیں۔ یہ تم سفر کر رہے ہو ایک عارضی سفر، برمنگم سے برسٹل، برسٹل سے لندن، مانچسٹر، یہ تمہارا سفر ہے۔ اس وقت تم یاد رکھو کہ یہ سارا کچھ میں نے کیا ہے، اور اس سفر کے ساتھ آئندہ سفر کو نہ بھولنا۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، آج تو تم مانچسٹر جا رہے ہو، آج تو تم برمنگم جا رہے ہو، یہ سفر ہے۔ اور یہ یاد رکھنا ایک دن وہ سفر بھی ہے کہ تم یہ زبان پہ لاؤ، اس پہ یقین کرو کہ ایک دن ہم نے اپنے رب کی طرف واپس جانا ہے۔ یعنی عارضی سفر کر کے وقت دعا وہ سکھا دی جو کبھی پرماننٹ سفر کو ہمیں بھولنے نہ دے۔ اور میں نے کہا تھا الہ اور الیہ کے اوپر مراقبہ کریں، وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا، ہم نے اپنے رب کی طرف جانا ہے، یعنی ان ارباب کی طرف نہیں جو خدا انہوں نے بنائے ہوئے تھے، اپنے رب کی طرف۔ اسی کی دو مثالیں، اسی سے اس کی نظیر دو آیتیں آتی ہیں، ایک سورہ شعراء میں ہے، ایک اعراف میں ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام پر وہ جادوگر ایمان لائے، انہوں نے بھی یہی کہا تھا۔ فرعون تھا، وہ کہتا تھا انا ربکم الاعلی، انہوں نے بھی یہی کہا تھا ہم اپنے رب کی طرف جا رہے ہیں۔ وہ فرعون کی غلط فہمی دور کرنا مقصود تھا کہ کہیں یہ تو نہ سمجھ لے کہ تو رب ہے، ہم نے تیری طرف آنا ہے، نہیں، ہم اپنے رب کی طرف جا رہے ہیں۔ یہاں کفار و مشرکین کہتے تھے اگر قیامت ہوئی تو ہم نے اپنے ارباب کی طرف جانا ہے۔ کہا نہیں، مومن وہ ہے جو یہ کہتا ہے وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، سب نے اسی رب کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا، سب نے اللہ کی طرف، تم سب نے اللہ کی طرف جانا ہے۔ یہاں پر اعادہ کا عقیدہ، زندہ کرنے کا عقیدہ، جمع کرنے کا عقیدہ، حشر و نشر کا عقیدہ، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے فرمانے کا عقیدہ، اور اس کا علم اور شان کا عقیدہ، اور آلہہ باطلہ، ان سے نجات کا عقیدہ کہ ان سے الگ ہو جاؤ۔ اور سورہ مدثر کے اندر یہی فرمایا گیا تھا وَالرُّجْزَ فَاہْجُرْ، اللہ اکبر، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاہْجُرْ۔ اسی پر میں ختم کرتا ہوں۔ جو کچھ میں نے کہا اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے۔ وَمَا عَلَيَّ إِلَّا الْبَلَاغُ۔